नौ लोग जी। थोड़े से 2 मिनट रुकते हैं सब लोग और ज्वाइन कर रहे हैं हमें। आज हम करेंगे जिन पढ़ाना उर्दू में अलिफ से लेके बे पे टे से बेहतरीन एक्टिविटीज है। बे की जो नज्म थी लिटरली मुझे जितनी मिली, एक से बढ़कर एक से बढ़कर एक क्रिएटिविटी। और आई रियली अप्रिशिएट और कि कितना आपने, और आपको क्या, आप लोगों को मजा आया खुद से? मुझे बताएं चैट बॉक्स में किस किस को मजा आया खुद उसको क्रिएट करते हुए। बे की बहुत अच्छी अच्छी पोएम्स हैं, किस किस को मजा आ रहा था क्रिएट करने में, सोचने में, करने में? बहुत आया। तो ये देखिए अपने अंदर से आपको लगा कि हम ये भी कर सकते हैं, हमें पोएम भी लिखनी आती है। ऐसा हुआ ना? इसी तरह जब नंबर्स की एक्टिविटी करेंगे तो आप खुद ब खुद पोएम भी बनाएंगे नंबर्स की भी। अभी मैं कोई असाइनमेंट नहीं दे रही, बट आई एम टेलिंग यू कि आपको जब पढ़ाने बैठते हैं तो आपके अंदर से बहुत अच्छे अच्छे तानसेन और बड़े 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 म्यूजिशियन निकलेंगे अभी। ठीक है। चले आए जिम की करते हैं बात। 12 लोग आ गए, जल्दी जल्दी ज्वाइन कर लें सबसे कहें। जरा ग्रुप में एक दफा कोई मैसेज चलाते कि उर्दू शुरू हो रही है, सब लोग ज्वाइन कर लें। ठीक है। सबने किसको एक मैसेज करते ग्रुप में कि ज्वाइन करें। तो हम चले 13 लोग आ गए हैं। थोड़े से लोग जो अभी नहीं ज्वाइन कर पाए उनसे कहें जल्दी से ज्वाइन कर लें। अस्सलाम वालेकुम मैम। मैम काइंडली आप कराची में सदा आपका स्कूल ऑफ एड्रेस शेयर कर सकते हैं? ठीक है, आ जाए चले। ये हम पहले कहानी सुनेंगे। आइए, मुझे बताएगा कि आवाज आ रही है नहीं? सारा ये देख लें। हम्म। ये मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। देखो रुको। मिकनो टीवी पर आप सबको खुश जी आवाज आ रही है सबको? चैट बॉक्स में लिखिए। आवाज आ रही है कहानी की? चल आए स्टार्ट करते हैं, चलिए। आमदीद। ये मिकनो टीवी। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। मिकनो टीवी पर आप सबको खुश आमदीद। बच्चों, मैं हूँ जीम। मेरे अंदर है एक नुक्ता और मेरी आवाज है ज। मैं आज आपको अपनी कहानी सुनाऊंगा, यानी जीम की कहानी। लेकिन सबसे पहले मैं जीम से जाता हूँ आपके साथ और देखते हैं कि जीम कैसे बनाते हैं। ये है जीम नुक्तों की शक्ल में लिखा हुआ। इन नुक्तों को आपस में मिलाने से हम जीम बनाना सीख लेंगे। सबसे पहले बाहिनी तरफ आप एक ऊपर की तरफ एक छोटी लाइन लगाएं। फिर इसी लाइन को ऊपर की तरफ उठाकर एक सीधी उफकी लाइन बना दें, जैसे तस्वीर में दिखाया गया है। अब इसी उफकी लाइन को नीचे की तरफ लेकर जाएं। जी, और नीचे की तरफ इस लाइन को लेकर जाएं और फिर बना दें जीम की मोटी सी बैली। अब जीम की बैली में लगा दें एक नुक्ता। बच्चों, आपको सबक याद है ना कि जीम के अंदर एक नुक्ता होता है। यूं बन गया जीम, और जीम से बनता है जग भी, और जग की शक्ल होती है जीम के जैसी ही। अब आप आए सब बच्चे मेरे साथ और देखते हैं कि जीम से और कौन कौन से लफ्ज बनते हैं। तो चलिए पहले हम जीम से जाते हैं। जीम से जंगल में। जंगल में थे बहुत से, जीम से जंगली, जीम से जानवर। जीम से जंगल, जीम से जंगली, जीम से जानवर। अब हम आगे जाते हैं और देखते हैं जंगल में आगे है क्या। अरे, जंगल की झाड़ियों में आगे लगा हुआ था जीम से जाला। और कुछ झाड़ियों के ऊपर जीम से जगमगा रहे थे
جیم سے جگنو بھی۔ دیکھا بچوں، جگنو لفظ بھی جیم سے بنتا ہے۔ اب میں جاتا ہوں جنگل سے اور آگے دیکھتا ہوں کہ جیم سے کون سے لفظ بنتے ہیں۔ جنگل سے باہر سڑک پر جیم سے جا رہا تھا، جیم سے جاوید۔ جاوید کے پاؤں میں تھے جیم سے جوتے، اور جاوید سیر کروا رہا تھا اپنے ڈاگی کو جس کا نام ہے جیم سے جوجو۔ سیر کروا کر جاوید کو تھی جیم سے جلدی تاکہ وہ جوجو کو گھر چھوڑ آئے۔ جوجو کو گھر چھوڑ کر جاوید آیا جیم سے جمعہ بازار۔ جیم سے جمعہ بازار سے جاوید کو کھانی تھی جیم سے جلیبی۔ جیم سے جلیبی کھا کر جاوید نے جیم سے جوس بھی پیا، اور وہ جوس رکھے ہوئے تھے جیم سے جار میں۔ جوس پی کر جیسے ہی جاوید نکلا جمعہ بازار سے تو اس نے دیکھا آسمان پر جاتا ہوا جیم سے جہاز۔ جہاز اڑ گیا بہت جیم سے جلدی جلدی۔ پھر جاوید جاتا ہے اپنے گھر کو۔ اس کہانی میں جیم کے یہ ذخیرہ الفاظ استعمال ہوئے ہیں: جیم سے جاتا، جیم سے جگ، جیم سے جنگل، جیم سے جنگلی، جیم سے جانور، جیم سے جالا، جیم سے جگنو، جیم سے جا رہا، جیم سے جاوید، جیم سے جوتے، جیم سے جوجو، جیم سے جمعہ بازار، جیم سے جلیبی، جیم سے جوس، جیم سے جہاز۔ جی، کس کس کو یہ کہانی مزیدار لگ رہی ہے؟ ایک کہانی کے ذریعے ہم نے کتنی باتیں بتا دی۔ کس کس کو سمجھ آیا اس کہانی کے بارے میں؟ کون مجھے بتائے گا؟ ریز یور ہینڈ۔ جی، مزہ آیا کہانی سن کے؟ آپ لوگوں کو کہانی سن کر مزہ آیا؟ پلیز اپنے مائک میوٹ کیجیے، زیادہ مائک میوٹ کروائیں۔ پتلی ہے نا یہ یہ مائک پلیز میوٹ کر دیا کریں۔ دیکھیں آپ دوسرے لوگ ڈسٹرب ہوتے۔ کیسا لگا آپ کو جیم کی کہانی؟ کس کس کو مزیدار لگی؟ یہ مجھے بتائیں سب لوگ چیٹ باکس میں، کس کس کو مزیدار لگی؟ تو یہی طریقہ کار ہے کہ جو ہمیں پڑھنا ہے اور پڑھانا ہے، ٹھیک ہے؟ اب ہمیں جو چیزیں مشکل ہے اس کو ہمیں آسان ہے۔ اب اس کہانی کیسی تھی، ہم اتنے بڑے ہو کر بھی ہمیں انوالو ہو گئے، تو کیا چھوٹا بچہ انوالو نہیں ہوگا؟ تو اس طریقے سے ہم نے بنانا ہے جیم کے خاندان۔ جیم کے خاندان میں کون کون ہے؟ جیم، چے، ہے، خے۔ کیوں ان کو خاندان کہتے ہیں؟ کیونکہ ان کی اشکال ایک جیسی ہوتی ہیں۔ بے کا خاندان سب نے پڑھا، بے کے خاندان کی بہترین نظم لکھی سب نے۔ تو اب ہم کریں گے جیم کا خاندان۔ یہ جب ہم لکھواتے ہوتے ہیں تو ہم اسی طرح پڑھاتے ہیں بچوں کو، ٹھیک ہے؟ سر کے اوپر سے خالی یہ بے کی شکل ہے جس کو ہم نے لکھوانا شروع کیا۔ یہ میں آپ کو صرف ایک ایگزامپل دے رہی ہوں، ابھی ہم اس پہ بات نہیں کریں گے، لیکن یہ ایک ایگزامپل ہے کہ ہم نے کس طریقے سے کرنا ہے۔ ابھی آگے جیم۔ جیم کے پیٹ کے اندر ایک نقطہ۔ اب یہ کیسے جیم؟ اس کی کہانی میں بھی اب آپ کو سناؤں گی، وہ تو انہوں نے سنائی، اب میں سناتی ہوں۔ جیم جو تھا وہ اداس بیٹھا ہوا تھا، اسے بہت بھوک لگ رہی تھی۔ اس کی ماما نے کہا جیم آپ کیوں ایسے بیٹھے ہوئے ہو؟ جیم نے کہا ماما مجھے بھوک لگ رہی ہے۔ ماما بھاگی بھاگی گئی، ماما نے جلدی سے ایک روٹی پکائی، جیم کو دی۔ جیم نے جیسے ہی ایک روٹی کھائی تو جیم کے پیٹ میں کتنی روٹیاں ہو گئیں؟ ایک۔ جیم نے کتنی روٹی کھائی؟ ایک۔ تو جیم کے پیٹ میں کتنی روٹیاں ہیں؟ ایک۔ تو جیم کے پیٹ میں ایک نقطہ، وہ نقطہ بھی کہیں گے اور روٹی بھی کہیں گے۔ اس طریقے سے بچے کا یہاں پہ کانسیپٹ ہوگا جیم کے پیٹ میں ایک نقطہ۔ اسی طرح چے۔ چے کیا ہے؟ چے۔ چے کا ساؤنڈ کیا ہے؟ چ۔ اچھا ہم نے جیم کا ساؤنڈ نہیں پڑھا۔ جیم کا ساؤنڈ کیا ہے؟ چ۔ چ۔
ये वही है जे वाला। जे का भी ये साउंड है, जिम का भी ये साउंड है, लेकिन हरूफ का अंदाज अलग है। तो ये हम बाद में बच्चों को क्लियर करते रहेंगे। ये उर्दू का है ज, ठीक है। फिर इसके बाद चे। चे में क्या हुआ, चे को भी बहुत भूख लग रही थी, वो भी आए, मामा मुझे भी भूख लग रही है। आपने तो जिम को एक रोटी दे दी, बट मुझे तो जिम से ज्यादा भूख लग रही है। मामा ने कहा ओके। मामा इब्राहिम ने इब्राहिम इब्राहिम मामा ने 3 गरम गरम रोटियां पकाई, और मामा ने उसको जैसे ही 3 रोटियां दी, तो मामा ने उसे जैसे ही 3 रोटियां दी, तो क्या हुआ, उसको तो उसने जल्दी जल्दी 3 रोटियां खा ली। तो चे को क्या बन गया, चे ने कितनी रोटियां खाई, 3। चे के पेट में कितनी रोटियां गई, 3। चे की क्या आवाज है, च, च च, च, च। इसमें भी दांत बंद करके बोलना है, ठीक है। तो ये आपका साउंड है। च हम जो फोनिक पढ़ते हैं वो ऐसे ही पढ़ते हैं। फिर इसी तरह है आ गया। मामा ने कहा ओहो है, मेरे पास तो आटा खत्म हो गया, सारी रोटियां जो थी वो तो खा ली इन लोगों ने, आपके लिए तो मेरी रोटी नहीं है। ये बिल्कुल उदास हो गया, और उसका पेट बिल्कुल खाली था। तो हे ने क्या किया, कुछ नहीं खाया। तो है बिल्कुल खाली, हे बिल्कुल खाली। हे की आवाज है हा, हा। ये ह वाली आवाज, वो ह है, ये हा है, हा, हा। इसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट आपके फोनिक्स अच्छे हो जाएंगे। अब आ गया फिर, हाँ हाँ वेरी गुड, ये जिसने बोला है वेल डन। इसके बाद आगे ख। ख कहाँ से निकलता है, आप जिनके कायदा बहुत अच्छा है वो तो बोल लेंगे। ख, ख जिनके कवायद कायदे के अच्छे हैं उनको पता है ख की आवाज गले के अंदर से निकालनी है। ख, ख इसके ऊपर क्या है, एक नुक्ता। ये तो आज स्कूल से फर्स्ट आया है, और टीचर ने इसको क्या दिए, क्राउन। और ये क्या बन गया, किंग। तो ये क्या हो गया, इसके ऊपर क्या है, एक नुक्ता। तो ये कहानी क्रिएट करनी है आपने खुद सही ही। था चाची। हाँ ये आपने अपनी हाँ कहानी को खुद ही क्रिएट करना है, और खुद ही मुझे बताना है कि किस तरीके से। अब आपका जो असाइनमेंट आ रहा है गूगल क्लासरूम में भी और इधर भी, नेक्स्ट सैटरडे तक, जी उससे पहले नहीं भेजा करें, देखिए उसका मजा नहीं आता। असाइनमेंट असाइनमेंट वाले दिन ही अच्छे लगते हैं, ठीक है। जैसे पेपर पेपर वाले दिन ही अच्छा लगता है। जीम चे हे खै, लिखिए सब लोग पहले, जीम चे हे खै की कहानी एक नई बना के भेजनी है। पहले नज्म थी, अब कहानी है नुक्तों की। सब बनाइए, लिख लिया होमवर्क सबने, यस मैम। ठीक है। ये आपका क्या है, आपने कहानी बनानी है। अब ये जीम चे है खै, चारों बहन भाई मिलकर खेल रहे थे, लेकिन सबकी शक्ल तो एक जैसी है, लेकिन हर किसी के आदात अलग है। अब ये देखो, इसने सैंड पे ही लिखा है, इसने ये अल्फाज भी इन पे ही लिखवाए हैं। मेरा हाथ उल्टा पड़ा से है, ठीक है। जीम चे है, ये आप जितना सैंड यूज करेंगे, जितना फ्लेडो यूज करेंगे, यकीन जानिए बच्चों की राइटिंग इंप्रूव होती जाएगी। तो ये इसने देखिए सेंटर के ऊपर मुझे बना के दिया है, तो ये भी इसको बड़ा मजे का था कि खे के ऊपर एक नुक्ता, हे बिल्कुल खाली है। चे के ऊपर नहीं है, चे के पेट में 3 नुक्ते हैं, और जीम के पेट में एक नुक्ता। ये हमने बार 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 बच्चों को बताते रहना है, कहानी के जरिए भी। फ्लैश कार्ड्स, फ्लैश कार्ड्स क्या होते हैं, बार बार मैंने बताया जी, आप छोटे छोटे कार्ड्स में खुद लिख लें, मत बाय करें महंगी तरीन चीज, खुद ही बनाएं, खुद ही अपने पेपर के ऊपर लिखेंगे, बच्चों को आता जाएगा। इसके बाद ये आगे हमारी अगली स्लाइड, ये है खानदान की पहचान। ये खानदान की पहचान है, ठीक है। ये खानदान की पहचान हम कैसे करेंगे, ये देखिए जी। जीम उर्फ जीम, जिम कैसे बोलते हैं, जीम, ठीक है। हे, इसकी बुनियादी शक्ल ए की जैसी है, और इसके अंदर इसके पेट में कितने नुक्ते हैं, ए, ठीक है। उन्होंने नीचे लिखे, बट अंदर पेट के अंदर कर देते, नीचे से नीचे वाला
कॉन्सेप्ट आता है। इस तरह चे, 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 ये हमने आपका अपनी मुंह की आवाज में ना इसी तरह का चले, चे, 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 चे भी हे की तरह होता है, और इसके पेट के अंदर 3 नुक्ते होते हैं, ये इसके अंदर 3 नुक्ते होते हैं, ठीक है। फिर हे, हे, हे में अब मेरे भी जबान खुल गई, मुंह खुल गया, हे, हे, हे तो होता है बिल्कुल खाली। फिर खे, खे के ऊपर खे, खे देखिए हमेशा गले से निकलेगा, आप खे। नहीं आप मैम किसी का ऑन है माइक और आवाजें आ रही हैं। मैं क्या करूं, किसने मैंने माइक म्यूट किए हैं इतनी देर में। प्लीज थोड़ा सा रिक्वेस्ट करती हूँ आप लोगों से, आप लोग माइक म्यूट कर देते हैं और फिर भूल जाते हैं। सबके नहीं करें, मुझे भी बात करनी है, ठीक है। जीम लिखने का दुरुस्त अंदाज, ठीक, ये हमने बहुत आराम से, मैं आपको थोड़े से ये इस पे भी लिख कर दिखाती हूँ। ये आप इधर ले आए जरा, जरा ये कहने मैं आपको लिखने का अंदाज की वीडियो भी दे दी, इसे पकड़ कोट पे इधर। जी, आपको मेरी शक्ल नजर आ रही है सबको, देखो सबको आ रहा है जी। अब हमारे पे देखिए ये लाइन होती है, एक लाइन है, इस लाइन में हमने जीम कैसे बताना है बच्चों को, पहले तो हमने बे बतानी है। बे कैसे बतानी है, लाइन के ऊपर से आएंगे तो आप इसे टच कराएंगे, हम बताएंगे ये जो लाइन है इसको हमने टच करना है, इसको टच करना है, तो ये बे होगी। देखिए जब हम जीम पढ़ाने आते हैं बच्चों को, हमने एक लाइन बनाई और कहा जीम का ये वाला हिस्सा 7 जैसा है, ये 7 जैसा बन गया। सब बच्चों ने ऐसे ही बताना है, क्योंकि 7 तो आ गया, हमने इसको नीचे लेकर आएंगे और इसका मोटा पेट नीचे आएगा लाइन के, फिर ऊपर जाएगा, तो ये जीम के पेट में एक नुक्ता। इसी तरह चे के लिए भी हमने लाइन दिखाई, चे के ऊपर 7 की तरह ऊपर बनाया, फिर नीचे लाए, नीचे लाए, नीचे लाए, पेट ऊपर लेकर गए और इसमें 1 2 3 3 नुक्ते बनाए। तो इस तरीके से हमारी जो एक्टिविटी है हमने आगे चलाना है। यहां तक सबको समझ आ गया कि जीम चे को आपने लाइन के ऊपर नहीं लिखना। बहुत सारे बच्चे ऐसे लिख रहे होते हैं, तो इनको पहले बताना है ये जो पेट है ये लाइन से नीचे आएगा क्योंकि ये मोटा पेट है। तो ये आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया इसका सबको, मुझे आवाज नहीं आ रही, सबको कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया कि जीम चे है तो Yes. आपने लाइन के नीचे ही बताना है। थैंक यू सारा। तो ये हमने इसकी प्रैक्टिस बार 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 बार, दोबारा क्या, मैं दोबारा आपको वीडियो में भी बता दूंगी, वीडियोस भी भेजूंगी राइटिंग की, उस वीडियो को आपने बार बार देखना है और बार बार सीखना है कि हम बहुत सारी गलतियां कर रहे हैं, बच्चों के साथ भी गेम खेल रहे हैं, स्पेशली टीचर्स बहुत गेम खेल रही हैं, उनकी अपनी फॉर्मेशन सेट नहीं है, और जिस तरीके से वो ये काम कर रही हैं अनफॉर्चुनेटली उनकी और ट्रेनिंग की बहुत शदीद जरूरत है। और बहुत दफा ऐसा हो रहा है कि जब टीचर्स की प्रॉब्लम आ रही है तो वहां हमारा बच्चा स्पॉइल हो रहा है। स्कूल में माँ बाप को फीस देने के बाद नहीं पता कि कहाँ पे हम लोग जा रहे हैं। ये फ्लाइट खोल दें, तो माँ बाप को नहीं पता, और मैं इसलिए इस कोर्स को ज्यादा आप लोगों को जितनी मेहनत कर सकती हूँ सिखाने की मैं करूंगी कि आप लोग इन चीजों को बहुत ज्यादा समझें। अगर ये आपकी फॉर्मेशन स्ट्रांग होंगी, आपको उर्दू इंग्लिश मैथ अच्छा होगा, आपके फोनिक्स स्ट्रांग होंगे, और अभी हम जब डायग्राफ कहेंगे तो आपका तो सर में दर्द हो जाएगा, आप कहेंगे मिस नईमा क्या कर रही है हमारे साथ, लेकिन क्या करें, पढ़ाई करनी है, रीडिंग करनी है बच्चों के साथ, और होपफुली आप लोग मेरे साथ मैडम एक आगे। सवाल था, जी जी बोलिए। जैसे हम स्कूल में साउंड्स करवाते हैं जी तो हम आदि अश्काल बनवाते हैं, तो जी आदि अश्काल को लाइन पे कैसे लिखेंगे? देखिए आदेश काल को, सॉरी मैं बोल वहां पे, मैं आपको कल आदेश काल की भी राइटिंग कराऊंगी, ठीक है। आज हम पूरी कर लें, कल मैं ठीक है, आदेश काल की जज़ाकल्लाह। राइटिंग, कल मैं मॉर्निंग में आके आपको इंशाल्लाह। सबसे, कल जी इंशाल्लाह मैं सेशन होगा तो पहले राइटिंग होगी,
اس کے بعد ہم جو ہے نا اس پہ آئیں گے، تینوں چیزوں کی رائٹنگ ہوگی، ساؤنڈس کی بھی رائٹنگ کریں گے، نمبرس کی بھی کریں گے، اور ہم حروف تہجی کی بھی کریں گے۔ اب اسی طرح جیم، دیکھا آدھی اشکال کا جو جیم ہے نا یہ یہاں تک آتا ہے، وہ بھی چھوٹا والا 7 کا اوپر والا حصہ ہوتا ہے۔ تو یہ تھوڑی سی میں ابھی آپ کو انفارمیشن دے رہی ہوں، بٹ ہم اس کی پریکٹس کریں گے، ٹھیک ہے؟ اب یہ جیم لکھنے کا درست انداز آ گیا آپ کو، یہ سمجھ آ گئی سب کو؟ اسی طرح چے لکھنے کا بھی درست انداز بالکل ہے۔ ان سلائڈس کے اگر آپ لوگ چاہیں تو پکچر لے لیں، میں دوبارہ سے اسے کھول رہی ہوں۔ لے لی پکچر؟ ان سلائڈس کی آپ لوگ پکچر لیتے ہیں تاکہ آپ کو بھی آئیڈیا ہو جائے۔ جی چے کی، یہ ہے کی، اور یہ خے کی، ٹھیک ہے؟ تو یہ آپ لوگوں کے پاس ساری ایک ہی طریقے سے ہیں اور انسٹیبل، جی ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ ہمارے ایک سرگرمی، جی آپ کو آواز آ رہی ہے میری سب کو؟ ایک دم مجھے پلیز تھوڑا سا بتا دیں گے چیٹ باکس میں، سب کو آواز آ رہی ہے؟ جی میم آ رہی ہے۔ چلے ٹھیک ہے، تھینک یو۔ آپ لوگ یہ پکچر ذرا لے لیجیے سب لوگوں نے۔ اب آئے ایک سرگرمی، یہ ہم نے بچوں کے ساتھ سرگرمی کرنی ہے۔ سرگرمی کیا ہوتی ہے؟ ایکٹیویٹی۔ ایکٹیویٹی کو اردو میں سرگرمی۔ اچھا یہاں میں آپ کو تھوڑی سی، جو بھی ٹیچرز بیٹھی ہیں پہلے وہ مجھے بات کریں، اردو پڑھائیں تو پلیز بہنوں اردو پڑھو، اردو بولو، اپنی نگاہیں بورڈ پر جمائیں، ایسے بولو۔ آپ کی اردو جب پڑھا رہی ہو تو اردو اسٹرانگ ہو، اپنی لینگویج سے چڑے مت۔ کیا ہو رہا ہے ہمارے یہاں بچوں کے تتر بتر یہ ہو رہا ہے، اور یہی وجہ، اسپیشلی میں کراچی کی بات کر رہی ہوں، میں کسی اور صوبے کی بات نہیں کر رہی، کراچی کے شہر کی بات کر رہی ہوں کہ کراچی میں اردو کا سب سے بنیادی ایشو یہ ہے کہ ٹیچرز پڑھاتے ہوئے انگلش کے الفاظ بہت استعمال کرتی ہیں۔ جیسے ہم انگلش پڑھاتے ہوئے انگلش بولتے ہیں، ہم اردو کو ہمارے لیے منع ہوتا ہے بولنا، اسی طرح جب آپ لوگ اردو پڑھائیں تو کوشش کریں کہ ہر لفظ میں اردو ہی کریں۔ یہ لینگویج ہم بچے کو بہت آرام سے سکھا سکتے ہیں۔ میں نے کیا کہا، ایک وقت میں آپ کا بچہ 8 سے 9 بہترین لینگویجز سیکھ سکتا ہے۔ تو اردو کو بھی اپنی ہی زبان سمجھ کے پیار و محبت کے ساتھ ہینڈل کریں، اور اردو خود بھی سیکھیں، اردو سے محبت کریں، اور بچوں کو بھی اردو سکھانے میں کوئی آر محسوس نہ کریں۔ اب یہ ہمارے پاس آگے ایک سرگرمی، ہم نے کیا کیا، جیم جے ہے خیر لکھ دیے بول میں، یا اس طریقے سے بھی ہم لکھ سکتے ہیں یہ والا بھی، لیکن ہم یہ نہیں لکھیں، بہت چھوٹے بچے ہیں، ہم یہ والا جیم لکھتے ہیں، یہ چے لکھتے ہیں۔ اب اس کے بچوں نے آ کے نقطے خود ہی لگانے شروع کر دیے، ٹھیک ہے، اور نیچے ایک ایک پکچر بنا دی تاکہ ان کو پتا ہو کہ ایک جگ بنا دیا، جیم خالی ہے لکھ دیا۔ بچے کا جگ کس سے آتا ہے؟ جیم سے، تو ایک نقطہ پیٹ میں ڈال دیا۔ اسی طرح چے سے چڑیا بنا دی، ٹھیک ہے، تو بچے نے کہا ارے چڑیا، چڑیا، چڑیا۔ اب چے سے زیادہ وہ کس پہ آگے؟ ساؤنڈ پہ، جگ، جگ، جیم، جیم کی آواز کیا ہے؟ جگ۔ جیم کے نیچے کتنے نقطے آ رہے ہیں؟ ایک، وہ ایک رکھ دے گا۔ اسی طرح چڑیا، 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 چڑیا میں کتنے کیا آ رہا ہے؟ چے، چے میں کتنے ہیں؟ 3 نقطے۔ ہی حلوا، ہاں ہے حلوا، ہاں حلوا ہے حلوا۔ اچھا ہے اور دوسرا والا ہے کہ ساؤنڈ ایک ہی ہے، تو بچوں کو پتا چل گیا یہ تو بالکل ہی خالی ہے، یہاں پہ کوئی نقطہ نظر آ رہا ہے آپ کو حلوے میں؟ نہیں۔ اس نے خربوزہ، خربوزے کی پکچر بنا دی۔ جیسے بھی رفلی ایک چھوٹا سا وائٹ بورڈ لے لیں، جیسے میرا بورڈ ہے ایسے چھوٹے سے بورڈ کے اوپر آپ نے پکچرز ڈرا کی، اور ایکٹیویٹی بچوں نے خود نقطوں کی لگائی، تو یقین جانیے یہاں پہ جیم کے خاندان کی سمجھ آ جائے گی۔ میں صرف جیم کے خاندان کی تو سنو، آگے میں دال اور رے کا خاندان ایک ساتھ جلدی سے کروں گی، کیونکہ اس کے بعد ہمیں شرارتی حروف اور مثبت پہ بھی جلدی آنا ہے۔ تو آپ لوگ ابھی سلو ہیں، پھر اس کے بعد تھوڑا سا فاسٹ ہوں گے۔ بے شک سر میں درد ہوگا، مشکل ہوگا، لیکن بیٹھنا ہوگا۔ اسی طرح ہوا سنو میں، میم، جی جی میم یہ جو آپ زوم کے لیکچرز ریکارڈ کرتی ہیں، یہ ساتھ ساتھ آپ اپنے یوٹیوب چینل پہ بھی اپلوڈ سب کچھ کر رہی ہوتی ہیں؟ جی، ابھی کل والے نہیں ہوئے کیونکہ میں تھوڑا سا بزی تھی۔ آج اور کل کے جو ہے انشاءاللہ کل سارے ہو جائیں گے، کل صبح سب ہو جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ میرے یوٹیوب پہ جاؤ گے تو آپ کو سارے مل جائیں گے، پریویس والے۔
اور یہ والے سارے آپ کو اب انشاءاللہ کل مل جائیں گے، آج اور کل کے، فرائیڈے اور سیٹرڈے والے کل سنڈے سے پہلے پہلے اپلوڈ ہو چکے ہوں اب گے۔ سارے لیکچر اپلوڈ کری ہوتی ہیں یا آپ جی جی، سلیکٹڈ نہیں لیکچرز نہیں نہیں اپلوڈ نہیں کری؟ نہیں، سارے سارے دیکھیے، جو اب تو یہ والے تو بہت امپورٹنٹ لیکچر ہیں جو آپ لوگوں کو کام آئیں گے بہت زیادہ آگے۔ تو یہ ایکچولی آپ کے واٹس ایپ پہ نہیں آ رہا ہے، اس کی فائل ذرا ہیوی ہو رہی ہے تو واٹس ایپ پہ نہیں آ رہی، اسے مجھے یوٹیوب پہ اپلوڈ کرنا پڑ رہا ہے، اور وہاں سے میں آپ کو لنک اگر اوپر سے دیکھے تو میں سب کے لنک بھیج رہی ہوں، ٹھیک ہے؟ اسی طرح ہے وہی بات ہے کہ سینڈ پہ لکھوائیے، ہوا پہ آپ کیا کوئی بھی چیز کروائیں، یہ سب سے امپورٹنٹ ہوتا ہے۔ کبھی آپ نے آئنسٹائن کی کوئی پرانی ویڈیو دیکھی ہے؟ وہ یوں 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 کرتے رہتے ہیں، وہ یوں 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 یوں، وہ یوں یوں کرتے رہتے ہیں تو ان کے دماغ چلتے رہتے ہیں۔ ہاں، تو یہی چیز آپ نے کرنی ہے، اس سے کیا ہوگا؟ پٹھوں کی، پٹھے کسے کہتے ہیں؟ یہ چیز ٹھیک ہے، اس کی حرکت ہوگی، اور باریک لکھائی تک بچہ خود بخود آنا شروع ہو جائے گا۔ رائٹنگ پہ بھی ہم کام کریں گے بچوں کی، کہ رائٹنگ ہم نے امپروو کیسے کرنی ہے۔ پھر یہ چیز وہی بات، نقطوں کا کھیل آپ کا خانا۔ اب کیا آپ کا اسائنمنٹ ہے؟ کون مجھے اسائنمنٹ بتائے گا آج کا؟ ٹیم کے میم یہ سلائڈ ختم ہو گیا، میرا ایک کوشچن ہے تھوڑا آف نہیں ٹاپک ہے۔ نہیں، میرا یہ ختم ہو گیا، آپ کوشچنس کر سکتے ہیں۔ کل کا ہمارا آپ کو بتائے چائلڈ بیہیویئر کا سیشن ہوتا ہے، اس سے پہلے ہمارا رائٹنگ سیشن ہوگا کمپلیٹ، ٹھیک ہے؟ ہم آپ کو رائٹنگ بتائیں گے، کہانی بنانی ہے اچھا میں جیم کی ایک کہانی۔ جی میرا ایک سجیشن میں ساری مدر جو سن رہی ہیں اور آپ سے بھی لینا چاہوں گی، میرا 2.5 ایج کا بچہ ہے اور ابھی وہ انٹرسٹ لے رہا ہے، میں نے اس کو بیکا خاندان پڑھایا، تو میں نے اپنے فیملی میں بچوں کو دیکھا ہے وہ قاعدہ جب شروع کرتے ہیں تو وہ تھوڑے کنفیوز ہوتے ہیں، تو آپ اپنے ایکسپیرینس سے مجھے بتا سکتی ہیں کہ کیا ابھی بچے کو میں نورانی قاعدہ انٹروڈیوس نہ کراؤں، پہلے الف بے پہ اس کو تھوڑی گرپ ہو جائے، دیکھیں، آپ کیا میں یہ سجیسٹ نہیں کرتی کہہ ہیں؟ علی پہ پیپ تو وہ بھی نہیں ہے، دیکھیں ایک میں بتاؤں، اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن کی ایک لمٹ بتائی ہے، 4 سال بتائیے نا۔ وہی وقت ایسا ہوتا ہے کہ ہمارا بچہ، اب میں جی ویسے بھی میں بیسکلی بھی بتاؤں، 2.5 سے 3.5 سال کا بچہ صرف گیم کے ذریعے سیکھے گا، اسے ہم نے اتنی مشکل مشکل بھاری چیزیں نہیں دینی، اللہ نے بھی نہیں دی، ہمارے قرآن میں بھی سٹارٹ نہیں ہے۔ اصل اگر آپ دیکھیں نا، 4 سال کی عمر کیوں رکھی ہے؟ کبھی آپ میں سے کسی نے سوچا؟ یہ وہ عمر ہوتی ہے جب اس کی ایک جین میں آ چکا ہوتا ہے، اس کی لرننگ یہاں سے امپروو ہو چکی ہوتی ہے، اس کے ہاتھوں کی ڈیولپمنٹ ہو چکی ہوتی ہے، وہ جو حروف کو ٹچ کر کے پڑھ رہا ہوتا ہے قاعدے کے۔ وہ سب کہتے ہیں 4 سال کی عمر میں۔ جی، تو یہ بات فیکٹ ہے۔ دیکھیں، آپ کو میں 3 سال کا بچے سے لے کے 4 سال کی جو میں پڑھائی بتا رہی ہوں، آپ وہ دیکھیں، صرف ایکٹیویٹی ہے، میں نے اس میں آپ کو یہ نہیں کہا کہ آپ اس کو دبا کے پڑھانا شروع کر دیں۔ کیوں؟ میں نے صرف فرسٹ گروپ آف ساؤنڈ سکھائے، اسے لیٹرز کی بلینڈنگ سکھائی، لکھنا نہیں سکھا رہی میں ابھی، کیونکہ جب تک وہ بچہ 4 سال میں نہیں آئے گا وہ انڈیپینڈنٹ لکھ ہی نہیں سکتا۔ کوئی بچہ کو کوئی ریئر کہانی ہوگی کہ ہم بچے کو فورسفلی کہہ رہے ہیں لکھ رہے، تو جب وہ بچہ 6 سال کا آئے گا تو وہ لکھنے کو انٹرسٹ نہیں لے گا، ٹھیک ہے؟ تھوڑا سا ہمیں اپنے، جو میرا بھی ہے، ہمیں اپنے قرآن کے اور اپنے اسی مطابق چلنا چاہیے جو اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے۔ تعلیم میں ہم ایکٹیویٹیز کر سکتے ہیں، کیونکہ آج کل کا بچہ زیادہ شارپ ہے، پہلے کی نسبت پہلے اتنا موبائل ہاتھوں میں نہیں ہوتے تھے، پہلے یہ چیزیں نہیں تھی، تو ان سے بچانے کے لیے ہم ان کو یہ کر سکتے ہیں کہ ہم ان چیزوں کی ایکٹیویٹی کر لیں، بے تحاشا ایکٹیویٹی ڈیزائن کر لیں، اور بچے اس میں کھیلتے رہیں اور سیکھتے نہیں رہیں۔ ہاں میری کنفیوژن کلیئر ہو گیا، تھینک یو۔ وہ میں نے اس کو جیسے میں نے اس کو قرآن مجید کا ایک ہوتا ہے، میں نے وہ اس کو صرف دعا پہ لگایا ہوا ہے، جیسے وہ ہم صحیح صرف بسم اللہ اور الحمد للہ بس منہ سے پڑھتے ہیں۔ دیکھیں، ٹھیک ابھی ہے، وہ تھینک کرتا یو۔ رہے گا، میں یہ نہیں کہہ رہی کہ obviously آپ جب اسے 4 سال میں کرائیں گی نا، پھر دیکھیں اس کا انٹرسٹ قرآن میں بھی ڈیولپ ہوگا، پھر اس کو اردو کے بھی حروف میں پرابلم نہیں ہوگی، بالکل نہیں ہوگی، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ یہ میں سیکھ لوں۔ جی، میم بچے کو قرآن کس عمر میں پڑھانے کے لیے مطلب دیکھیے قاری 4 سال صاحب ہی ہے، کس؟ اللہ تبارک تعالیٰ نے بھی آپ کو 4 سال کا حکم دیا ہے، اللہ نے بھی، کیونکہ دیکھیے، اور اللہ اگر نے یہ چار بھی کہا سال ہے، سے کچھ اوپر ہو جائے 2-3 ماہ تو؟ کوئی مسئلہ نہیں، پھر تو آپ کرا ہی دینا، اب 4 سال تو آپ کو بیسک، میں نے اس سے پہلے منع کیا ہے کہ ابھی میں نے منع کیا ہے کہ ہم جو ہے اس سے پہلے بچوں پہ کیوں لوٹ آ رہے ہیں، ساری عمر تو پڑھنا ہے انہوں نے، 18-19 سال تک پڑھتے ہی رہنا ہے، تو ان کا جو 2 سے 3 سال ہے وہ ماؤں کے قریب رہیں، کھیل کھیل میں سیکھیں، ایکٹیویٹیز بنائیں، آپ مائیں گھروں میں بیٹھ کے ٹائم دیں، کیا ضرورت ہے اسکولوں میں بھی اتنی بڑی بڑی فیسیں دینے کی؟
वो चीज आप सीख लें, वो घर का माहौल आप बना लें, उनका रूम आप में एक जगह आप बना दें, एक दीवार उनकी चीजों आप लगाएं। तो आई थिंक ये सब चीजें जो है, मैडम आप सही कह रही हैं, ये सब चीजें तो बिल्कुल ठीक कह रही हैं ऑटोमेटिकली आप। बच्चे ने पढ़ना है। हम जो 3 साल से बच्चे को ये 2.5 साल का स्कूल में कराते हैं और बच्चा 20-22 साल तक से पढ़ता रहता है, तो क्या उसके ऊपर भी एक जुल्म नहीं हो रहा? मैं सही कह रही हैं आप। अगेंस्ट नहीं हूं, मैं सिर्फ अगेंस्ट इसके हूं कि जो माए टाइम नहीं दे रही, जो माए अपने घर के काम को ये कह रही हैं कि हम फोकस्ड हैं, हमारे पास घर का काम बहुत है, हम बच्चे को टाइम नहीं दे सकते, स्कूल भेज देते हैं। तो बच्चे की आप देखो, अगर टू बी वेरी ऑनेस्ट, बच्चे की हेल्थ भी मुतासर होती है। इसी को आप टाइम अलाइन अपने घर में करें। ये जितना कुछ आप मुझसे, सिर्फ ये 3 से 4 साल के बच्चे की कह रही हूँ, 4 साल के बच्चे को हर हाल में स्कूल भेजें, उससे पहले की बात कर रही हूँ। उसको आपने घर में इतना प्रिपेयर करें कि आपको भी मजा आए, आपकी भी लर्निंग इंप्रूव होगी ना। हम टीचर्स की भी इंप्रूव कहाँ होती है? जब हम बच्चों को पढ़ाते रहते हैं, एक्सपीरियंस आता रहता है। तो ये एक्टिविटी के थ्रू आप लोग भी करें। एनी मैडम क्वेश्चन? मैं भी एक बात बताना चाहूंगी। जी जी जैसे इन्होंने पूछा कि एज ए माँ के हमें जो है वो कब से बच्चों को कुरान पढ़ाना चाहिए। तो जब बच्चा बोलना सीखता है ना, छोटे छोटे अल्फाज जी बोलता जी, है, सीख रहा होता है, तो हमें तो मैं तो कहती हूँ उसी वक्त से हमें जो छोटी छोटी दुआएं हैं, कलमा है, बिल्कुल सुभान बिल्कुल अल्लाह, बिल्कुल ऑब्वियस। अल्हम्दुलिल्लाह, ये सिखाते रहना चाहिए। ये लर्निंग तो, तो बच्चे की उसी वक्त से शुरू हो जाती है। अब आपने इसमें ये तो नहीं जबरदस्ती ना सोचा कि करें। भाई मेरा बच्चा हाँ। छोटा है से कर रहा है। यही चीज मैं आपको इन पढ़ाई पे भी कह रही हूँ, जो मुझसे पूछ रहे थे ना जी। कि बे और ब पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, वो नहीं होते। आप, वो नहीं बच्चा होंगे, बिल्कुल सही ही कह अलग रही हैं। माइंड का होता है। आप अगर उनको चीजें दिखाने शुरू कर देंगे, आज जिम का खानदान वॉल पे लगा देंगे, और जब वो 10 दफा ये देखेगा जिम का खानदान, और आप उसके साथ उतनी ही बातें करती रहेंगी, च च ह, तो वो बोलना शुरू कर देगा, वो सीखेगा यही। बेशक। हम अपने बेशक। इर्द गिर्द, अगर हमारे घर में किताबें होंगी ना, और घर का माहौल पढ़ने वाला होगा, हम ऑटोमेटिकली करेंगे। अगर हमारी, हम घर में सिर्फ खाना पकाने की बातें होती रहेंगी, हम ऑटोमेटिकली उधर ही चले जाएंगे। अगर हमारे घर में बाहर घूमना फिरना है, बाजार की बातें होंगी, तो हम उसी में चले जाएंगे। हम भी तो माहौल पे हो, तो बच्चा भी माहौल और पे होता है। पहली पहली दरसगाह जो होती है ना, वो माँ की गोद होती है। देखिए कि ये भी गोद है, से ही बच्चा लेकिन बैठकर सीखता है। बापों को गाफिल नहीं होना। मैं दोबारा ये हम्म। बोलूँ, ये मत कीजिए कि सही बात माँ है। के ऊपर सारी जिम्मेदारी डाल के बाप कह रहे मैं कमा के ला रहा हूँ, नहीं। बच्चा लेकिन बाप, बहुत मुझे चीज, लगता है कि वो तवज्जो, वो प्यार, वो मोहब्बत जितनी अटैचमेंट माँ से होती है ना, वो नहीं दे सकता बाप। वो नहीं दे बस थोड़ी सकता देर भाई, के लिए गोद पैदा में किया है। बिठाएगा, प्यार करेगा। नहीं, आप ये लोग होता है। देखिए, मैं बताऊं, बात करें। अगर आपके हस्बैंड का टाइम नहीं दे रहे, बात करें। ये वो बच्चे नहीं है हमारे आपके दौर सही के कह जो रही चुप हो जाएं। ये वो बच्चे हैं जिनकी डिमांड्स है, जिनकी डिमांड एक सेकंड भी अगर नहीं पूरी होती तो वो एक आपसे मुतनफिर होना शुरू हो जाते हैं। उनकी डिमांड बाप भी है, उनकी डिमांड सही। ये है कि हमारा बाप भी हमसे बैठ के बातें करे पढ़ाई की। आप यकीन जानिए, जिन पेरेंट्स में, आज मैंने पीटीएम में भी कहा, पेरेंट्स मियाँ बीवी साथ आ रहे हैं, वो बच्चे की प्रेगनेंसी अलग है। जो माए अकेली पीटीएम अटेंड करने आ रही है, वो बच्चा बिल्कुल ही अलग नेचर का शो कर रहा है। तो ये बच्चे के अंदर से बड़ी खुशी होती है कि मेरे माँ बाप दोनों आ जाए हैं स्कूल में हमारे। तो ये बात फैक्ट है, अपने हस्बैंड से बैठ के आप लोग बातें करें, बच्चे के लिए बात करें, बच्चे इसके टॉपिक को लेकर बात करें। तो अव्वल तो आपके पास बात करने को टॉपिक बहुत अच्छे आ जाएंगे, और उसके बाद आप फिर याद शेयर करेंगे, आज हमने ये पढ़ा है, मैं भी पढ़ा रही हूँ, आप भी सुनिए। तो थोड़े अरसे उनको हेजिटेशन होगी कि उन्होंने कभी किया नहीं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो इन्वॉल्व होंगे। इसी तरह एजुकेशन गेम्स खुद भी बनाने, जो अफोर्ड कर सकते हैं वो बाहर से भी ले आए। तो ये है कि आपके पास मोबाइल पे भी बहुत एक्टिविटीज हैं एजुकेशन गेम्स की। ये एक माहौल आपने बनाना है, मैंने तो आपको सिर्फ गाइडलाइन देनी है। ठीक है, तो ये है। मैम जैसा। मैम मैम जी जी आपके साथ कुछ शेयर करना चाह रही थी। जी शेयर। मैम मैंने अपने नेफ्यू का आपको बताया था, और जी जो खासा एग्रेसिव है, मुझे लग रहा था कि शायद वो इतनी जल्दी सीखेगा नहीं, लेकिन उसको मैंने फोनिक्स लगा के दिए और काफ़ी वो शौक से देखता भी है। आज जब मैं जिम कर रही थी तो मैंने उसको नोटिस किया, वो वहाँ के मिरर में बैठा हुआ, वो खुद ही एक्शन वो कर रहा था। तो मुझे अभी बहुत खुशी हुई कि तो, वो अभी तो वो एक कर या रहा दो है। दिन है, तो 6 महीने बाद, तो 6 महीने बाद आप सोचो कहाँ जाएगा आपकी मेहनत से। तो ये देखें, और रात को जब मेरे वेरी पास ऑनेस्ट। सोया, मैंने उसे बे के खानदान की स्टोरी सुनाई,
اور وہ صبح پھر مجھ سے پوچھ رہا کہ وہ کیا آپ بتا رہی تھی، وہ مجھے اسٹوری پھر سے سنائیں۔ ویری گڈ. میم تو میں نے یہ بھی اپنے چیز بیٹے کو رائٹنگ اسٹارٹ کروائی ہے. زیادہ چارجر سے کیا رائٹنگ تو جس طرح انگلش کی اور میتھس کی فارمیشن ہے نا، اسی طرح میں نے کروائی ہے کہ اوپر سے نیچے تک ایک لکیر، سیدھی لکیر کھینچو تو یہ بن گیا الف، اور ہاں دائیں سے لے کر بائیں ڈالو تو بس نیچے ایک ہاں. نقطہ تو یہ بن گیا بے. تو آپ کی کہانی آپ کی کتنی مزیدار سی تھی نا کہ جو اس نے انجوائے کی. تو اسی طرح جیم کی جی کہانی آپ کی بہت ہی مزیدار ہونی چاہیے کہ بچے اور زیادہ انجوائے کریں. اسی طرح میتھ کے بھی میں آپ کو دے دوں گی. تو وہ بھی آپ دیکھیے گا کہ کتنے مزے سے آپ بولیں گی اور وہ کرے گا. اور یہ نمبر جو ہے نا اپنی جگہ پہ کہیں لگا دیجیے گا ضرور. ہالر رائٹنگ کے ایک پلاسٹک کی تھیلی چڑھا کے، تو اس کے اوپر جب بچے لکھیں گے نا تو وہ خراب بھی نہیں ہوگا، سیف بھی ہو. جیسے ہم لیمینیٹ کروا لیتے ہیں، میں آپ لوگوں کو اس لیے ایکسپینسو چیزیں نہیں بتاتی کہ بہت مشکل ہوتا ہے. ہم گھر کی چیزوں کے ساتھ بھی ای پی ایل کر سکتے ہیں. مطلب ماریا مونٹیسری والی بات میں کروں گی کہ کیا ضرورت ہے مہنگی چیزوں پہ، گھر کی چیزوں سے بچوں کو سکھائیں. بہت بہت شکریہ، بہت اچھا لگا سب کا. انشاءاللہ تعالیٰ دعا میں یاد رکھیے گا. کل کا سیشن بہت امپورٹنٹ ہے. کل ہم ایک چائلڈ ہسٹری پہ بات کریں گے. ایک اسائنمنٹ بھی ہوگی اس کے ساتھ اور چائلڈ کی ہسٹری بھی ہوگی. ہو سکتا ہے وہ آپ میں سے کسی کا بچہ ہو، کسی کا بانجا ہو، کسی کا بانجی ہو، جس کے بارے میں ہم بات کرنے لگے ہیں. ٹھیک ہے، دعا میں یاد رکھیے. تھینک یو سو مچ میم، تھینک یو۔ کل دو ہوں گا، ایک ہم رائٹنگ فارمیشن کریں گے اور دوسرا ہم یہ کریں گے. ٹھیک ہے، آپ کو انشاءاللہ سب کو میرا یہ مل جائے گا ویڈیوز. کل تک تھوڑا سا میں بزی ہوں آج، تو کل تک میں آپ کو انشاءاللہ ساری ویڈیوز دے دوں گی. خیال رکھیے. دعا میں ایک دفعہ پھر اللہ حافظ. ہاں، اللہ حافظ سب لوگ. اللہ حافظ میم. اللہ حافظ میم. I'm to leave. آپ لوگ لیو کرتے جائیں کیونکہ یہاں ریکارڈنگ ہے تو میں اس لیے بند نہیں کر رہی. ریکارڈنگ ہو جائے پراپر. How can I leave?